हाय कुछ दिन तो तेरी गोद में असगर रहा रबा घुट कर शिकम में मर गया बच्चा बतूल का क्या खूब दिया जरे रिसालत मुआब है वक्त लब पे था यही नौहा बतूल का ऐ मेरे बाबा ऐ मेरे बाबा ऐ मेरे बाबा ऐ मेरे बाबा आज पहलू से जो उठता ही नहीं है तेरे मेरे बाबा दम बहुत घुटता है मेरा पर निकलता ही नहीं है दहलीज पे जो आके रुका करते थे मेरी ताजीम को खुद आप उठा करते थे करते सुन्नत का है दावा फिर भी क्यों हाल हमारा कोई सुनता ही नहीं है सुनती थी किसी का कोई मर जाता है उसका दुश्मन भी तसल्ली के लिए आता है रात दिन रोती हूँ बाबा मुझको देने को दिलासा कोई आता ही नहीं है दरबार में हक मांगने जो आई हूँ मैं वसीयत भी गवाही के लिए लाई हूँ बाबा तहरीर तुम्हारी लेके मैं कब से खड़ी हूँ कोई पढ़ता ही नहीं है उम्मत ने तेरी जुल्म ये ढाया कैसा मुझ पे जलता हुआ दरवाजा गिराया ऐसा जिस तरह कोख में घुट कर मर गया है मेरा बच्चा कोई मरता ही नहीं है पहलू से जो उठता
پہلے ہی امت نے تیری چھوڑ دیا، بابا اس بات نے حیدر کا دل توڑ دیا، جس نے اسلام بچایا اس کو غربت میں سہارا کوئی دیتا ہی نہیں ہے۔ آج پہلو سے جو اٹھتا ہی نہیں ہے بابا، آج پہلو سے جو اٹھتا ہی نہیں ہے میرا مہدی، میری غربت پہ لہو روتا ہے، جو کڑی دھوپ میں ویران میرا روزہ ہے، دو گھڑی شمع جلا کر کیوں میری قبر پہ آ کر کوئی روتا ہی نہیں ہے۔ کو دہرایا ہے، چھوٹی زہرا کو بھی دربار میں لے آیا ہے، پیاس سے چار برس کی جس طرح جیتی ہے بچی کوئی جیتا ہی نہیں ہے۔